शूटर्स कल्चर कहाँ से ओरिजिनेट हुआ, लाहौर में कैसे आया, लाहौर में कौन से स्पेसिफिक एरियाज हैं जहाँ पे ये काम बहुत ज्यादा हो रहे हैं, इन सब चीजों के ऊपर लाहौर पुलिस की पूरी नजर है। गैंग वॉर का जो तासुर दिया जा रहा है, आउट ऑफ प्रोपोर्शन पोर्ट्रे किया जा रहा है। सबसे ज्यादा जो कमी आई है वो डिकॉइटी और रॉबरी में आई है, जो 40% से भी ज्यादा है। जो आजकल का क्रिमिनल है बड़ा स्मार्ट हो गया, वो एक एरिया को टारगेट करता है, वहां पे पेट्रोलिंग बढ़ती है, वो एरिया चेंज करता है। क्रिमिनल जितना अरसा जेल में रहेगा उतना सड़कों पे सुकून होगा। वो टाइम थोड़ा सा कम हमें मिल रहा है कि नारकोटिक्स कहाँ से आ रही है, इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करके समहाउ पहुंच रही है, हमारे प्रोविंशियल बॉर्डर्स को क्रॉस कर रही है, हमारे सोशल मीडिया पे इजीली अवेलेबल है। अगर कोई कब्जा होता है लाहौर में, मुझे जिम्मेदार ठहराएं। बदमाशी से किसी को किसी जगह कब्जा नहीं करने देंगे। अब्दुल्ला कोई ऐसा ऑर्गेनाइज्ड कब्जा माफिया, उनके लिए मेरा बड़ा सीरियस किस्म का एक मैसेज है कि उनकी गुंजाइश लाहौर में नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं खबरें डिजिटल। आज हमारे साथ DIG ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान साहब मौजूद हैं। आइए इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सर ये बताइएगा, लाहौर में जिस तरह हाल ही में एक एहसन शाह वाला वाक़या हुआ, वो तो OCU यूनिट और उसने इन्वेस्टिगेशन का काम था, क्योंकि ऑपरेशन का काम है FIR देना। सर गैंग वॉर और गैंगस्टर, इसके लिए क्या ऑपरेशंस विंग ने मतलब करने का इरादा रखती है कि ये वारदातों से पहले या इनकी दुश्मनियों से पहले कोई ऐसी हो कि इनकी दुश्मनियां ख़त्म हो जाए? इस हवाले से सर क्या आपकी हिकमत अमली है? देखें, लाहौर पुलिस का ऑब्वियसली फेस ऑपरेशंस है। 70% ह्यूमन रिसोर्स भी, बाकी तमाम चीज़ें भी, इन टर्म्स ऑफ आप जो हमें रिसोर्सेज अदरवाइज मिलते हैं, गाड़ियां हैं और बाकी सब चीज़ें हैं, तो उसमें वो ऑपरेशंस के पास आती हैं चीज़ें। बाकी इनकी सपोर्ट पे OCU भी है, इनकी सपोर्ट पे इन्वेस्टिगेशन भी है। जब आप लाहौर पुलिस की बात करते हैं तो सबसे पहले सब लोगों की एक्सपेक्टेशन सबसे पहले ऑपरेशन से होती है, और राइटली सो। हम उस जिम्मेदारी को पूरा करने की पूरी कोशिश करते हैं और शेयर ऑफ नहीं करते कि ये मेरा काम नहीं है। इसके अंदर शूटर्स, ये वाला कल्चर कहाँ से ओरिजिनेट हुआ, लाहौर में कैसे आया, लाहौर में कौन से स्पेसिफिक एरियाज हैं जहाँ पे ये काम बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर लाहौर पुलिस की एज ए यूनिट पूरी नज़र है। ये एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट, काफ़ी अरसे बाद ये चीज़ दोबारा मंजर आम पे आई है, तो इसके लिए ये प्लस जो पुरानी ऐसी और कोई जगह, ऐसी और कोई दुश्मनियाँ जिनमें पोटेंशियल है एग्रीवेट होने का, उन सब के ऊपर हमने मीटिंग भी की। DIG इन्वेस्टिगेशन, DIG OCU, मैं, CGPO साहब इसके ऊपर बैठ के ये सारा काम कर रहे हैं कि इसमें कोई ऐसी गैंग वॉर का जो तासुर दिया जा रहा है या ऐसी कोई चीज़ दी जा रही है, वो मेरे ख्याल में थोड़ा सा उसे आउट ऑफ प्रोपोर्शन पोर्ट्रे किया जा रहा है। दुश्मनियाँ होती हैं माशरों में, लोगों की दुश्मनियाँ होती हैं, मर्डर्स भी होते हैं। पुलिस का, लॉ इन्फोर्समेंट का काम ये है कि वो कानून के दायरे में रह के चीज़ें हों, लीगल बैटल्स अपनी लोग लड़ें। ये इस किस्म की जो बदमाशी का कल्चर है या इस किस्म की वायलेंस का जो कल्चर है, ये नहीं होना चाहिए। इसके ऊपर प्रिवेंटिव साइड जो ऑपरेशंस के पास है वो सारी भी, और इसके ऊपर एक पेज पे आके तीनों यूनिट्स वो काम कर रहे हैं। जितनी भी चीज़ें हैं जो हमने अगर इश्तिहारी पकड़ने हैं, हमने अगर बिजली चोरी के जो हमारे गिरफ्तार होने हैं लोग, वो या इसके अलावा जितनी चीज़ों में ये चीज़ें, हमने कभी भी ये नहीं किया कि ये ऑपरेशन का काम है और ये इन्वेस्टिगेशन का काम है। CCPO की कमांड में ये सारी लाहौर पुलिस है, हम सबको टारगेट्स मिलते हैं, हम सारे करते हैं, तो इसके ऊपर भी इसी तरह ऑपरेशन भी अपना काम करेगी। शूटर्स के हवाले से ख़ास तौर पे काम शुरू है, वो पहले से शुरू है। इस इंसिडेंट के बाद इसको इंटेंसिफाई भी कर देंगे। ये और इस तरह के और कोई अगर कोई पुराने पोटेंशियल हमारे ऐसे इंसिडेंट्स जिनमें ये बढ़ सकती है बात, उन सब को हम देख के तो उन सब को कोशिश करेंगे कि सिचुएशन को मिटिगेट करें। सर हाल ही में आपकी गुफ्तगू सुनी, आपने कहा कि लाहौर का क्राइम रेट नीचे आया है। जो वारदातें हैं स्नैचिंग की, जिसमें CM पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी कंसर्न थी, मतलब क्या हिकमत अमली अपनाई गई है और कौन कौन सी वारदातों में कमी हुई है लाहौर में? देखिए, रॉबरी जो स्ट्रीट क्राइम या रॉबरी है, ये ऐसा जुर्म है जो आम आदमी को अफेक्ट करता है। रोड पे जाने वाला, दुकान पे बैठा हुआ कोई शख्स, घर में बैठा हुआ शख्स, ये सब वो लोग हैं जो कि स्टेट की तरफ स्टेट देख रहे होते हैं अपनी सिक्योरिटी के लिए। अब चाहे वो 500 रुपए की हो या 5 लाख रुपए की हो, वो गन पॉइंट पे अगर कोई बंदा लुट रहा है तो उसका डेफिनेटली पहला सवाल स्टेट से होता है और फिर पुलिस से होता है कि स्टेट की क्या प्रोटेक्शन है या पुलिस क्या कर रही है। तो हमने रॉबरी के ऊपर सबसे ज़्यादा जो कमी आई है वो डिकॉइटी और रॉबरी में आई है, जो 40% से भी ज़्यादा है।
पिछले साल जितने इंसिडेंट्स रिपोर्ट हुए थे, जितनी कॉलें थी, मैं इंसिडेंट्स में बिल्कुल FIR मेंशन इसलिए नहीं कर रहा कि आम तौर पे तासुर ये है कि FIR तो रजिस्टर नहीं करती पुलिस, जो कि पिछले साल के शुरू से लेके ये एक बाकायदा तौर पे एक बड़ा डेयरिंग स्टेप था पुलिस का, IG पंजाब का और CCPO बिलाल कमियाना साहब का, कि FIR की फ्री रजिस्ट्रेशन के ऊपर जोर दिया कि आप क्राइम को छुपाएं नहीं, छुपाते हैं वो रजिस्टर नहीं होता, उस जगह पे दोबारा क्राइम होता है। तो ये वाली चीज़ों को देख के जो पिछले साल से ये एफर्ट शुरू हुई, उसके रिजल्ट्स अब आ रहे हैं, सबसे पहली बात। फिर पेट्रोलिंग को आपने तरीके से चैनलाइज करना है कि हमारी मोबाइल पेट्रोल कहाँ पे कर रही है, उन एरियाज में पेट्रोल कर रही है जहाँ वारदात नहीं हो रही, जहाँ कैमरे बहुत ज़्यादा लगे हैं तो वो इनइफेक्टिव है। उन एरियाज में जहाँ रिपीटेड इंसिडेंट्स हो रहे हैं, वहाँ पे हमने क्राइम पॉकेट्स को, हॉट स्पॉट्स को, उनको टारगेट किया, पेट्रोलिंग बढ़ा दी, पेट्रोलिंग प्लान हमारे रिवाइज होते हैं। क्राइम और क्रिमिनल, जो आजकल का क्रिमिनल है, बड़ा स्मार्ट हो गया, तो वो एक एरिया को टारगेट करता है, वहाँ पे पुलिस की ड्यूटी लगती है, वहाँ पे पेट्रोलिंग बढ़ती है, वो एरिया चेंज करता है, हम दूसरे एरिया, फिर हमें क्राइम पॉकेट रिवाइज करनी होती है। तो ये वाला काम जो पहले कभी शायद 2-3 महीनों के बाद रिवीजन होती थी इन चीज़ों की पिछले सालों में, आजकल वो लाहौर में हम हर हफ्ते कर रहे हैं वो एक्सरसाइज, कि कौन सी ऐसी जगह हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं। और लाहौर को एज ये भी है कि सेफ सिटी है, यहाँ पे हमारे मेन एरिया सारे कवर्ड हैं सेफ सिटी के कैमरों से, तो हमें कैमरों का भी एज है। हमारे रिसोर्सेज भी हमने चैनलाइज कर लिए, हमने अपने थाने देखे, हमारे पहले 84 थानों में से 32 थाने ऐसे हैं जिसमें 55% क्राइम हो रहा है। तो इसका मतलब है कि सारे रिसोर्सेज इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने की बजाय उसकी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ये है कि जिन जगहों पे ज़्यादा क्राइम है उनके अंदर रिसोर्स हम हैवी कर दें, और बाकी जगहों के ऊपर रूटीन में, जिस तरह जहाँ लो क्राइम थाने हैं, सिटी के बहुत सारे छोटे छोटे थाने ऐसे हैं जहाँ पे क्राइम नहीं होता इतना ज़्यादा, उनके ऊपर एक रूटीन की जो पुलिसिंग प्रैक्टिसेस हैं वो बिल्कुल चलनी चाहिए, इधर हम इंटेंसिफाई कर देते हैं। तो वो जो हमने अपने मेजर क्राइम एरियाज थे उनको कवर किया, उनको टारगेट किया, जिसकी वजह से यहाँ से क्रिमिनल निकल गया। क्रिमिनल जेल में जाएगा, सड़कों पे सुकून होगा, फिर वो घूम के बाहर आएगा, फिर वही एक दोबारा से प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो हमने पेट्रोलिंग भी अपनी इफेक्टिव की है। आपको अब डॉल्फिन ज़्यादा नज़र आएगी, अब आपको हमारे एंट्री पॉइंट वाले शहर के अंदर आने जाने वाले नाके ज़्यादा इफेक्टिवली नज़र आएंगे। शहर के अंदर भी नाके ज़्यादा हैं, शहर के अंदर स्नैप चेकिंग्स हम करते हैं। मोटर देखें, क्राइम किस चीज़ पे हो रहा है, सबसे ज़्यादा क्रिमिनल कौन सी सवारी यूज़ करता है, 99% केसेस में इट्स ऑलवेज अ मोटरसाइकिल। ठीक है, तो मोटरसाइकिल पे इसका मतलब है मोटरसाइकिल वालों को चेक कर लेना ज़रूरी है। फिर उसको चेक करना है, उसके लिए क्या तरीक़ाकार होगा। लाहौर पुलिस के पास टेक्नोलॉजी बहुत सारी है, सिर्फ ज़रूरत है कि इस्तेमाल की जाए। LTE सेट्स हैं हमारे पास, LTE सेट्स के की वजह से मुझे अपने रिसोर्सेज स्क्रीन पे नज़र आ रहे होते हैं कि मेरी कौन सी मोबाइल फलां जगह पे है, कौन सा मेरा इस वक्त डॉल्फिन वाला उस एरिया के पास फिर है, हुलिये हम फौरन बताते हैं, और ये इस वक्त डॉल्फिन बड़ा इफेक्टिवली काम कर रही है, इधर वारदात होती है, इधर हुलिया नोटिफाई किया जाता है, और हो सकता है अगले चौक पे पकड़ा भी जाएगा। और कई दफ़ा ऐसे होता है हम लाइव स्नैचिंग वाली अटैम्प्ट्स को फॉइल भी किया, और एक अटैम्प्ट करके या एक वारदात करके कोई गया है तो अगले चौक पे उसके पकड़े जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो ये सारा कॉम्बिनेशन है मुख्तलिफ चीज़ों का, प्लस एक पब्लिक का ट्रस्ट है, ये हमने करना है काम, और हमने अपनी मेन सड़कें कवर कर ली, क्राइम पॉकेट्स तोड़ दी। यही वजह है कि अब जो निश्तर कॉलोनी, काना, शादरा, ये वो थाने थे जो हाई क्राइम समझे जाते थे, आज वो फर्स्ट सेकंड नंबर से नीचे आ गए, वो कहीं 5वें नंबर पे और 10वें नंबर पे चले गए। इसका मतलब है वहाँ क्राइम के ऊपर स्ट्रिक्ट एक्शन हुआ। लेकिन अगेन, क्रिमिनल जितना अरसा जेल में रहेगा उतना सड़कों पे सुकून होगा। वो टाइम थोड़ा सा कम हमें मिल रहा है कि 15 दिन में लोगों की जमानतें हो रही हैं, बाहर आते जा रहे हैं, फिर हम पकड़ रहे हैं, फिर उनको, मतलब मेरे टेन्योर में 1 से ज़्यादा ऐसे गैंग हैं जिनको तीसरी दफ़ा हम पकड़ चुके हैं वारदातों में। तो अब वो थोड़ा सा सिर्फ पुलिस के ऊपर वो करना कि सिर्फ पुलिस ने ही पकड़ना है, वो हमारा ओवरऑल जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, इसके जो बाकी चीज़ें हैं उनको भी स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है, जो सपोर्टिव हो हमारे। अच्छा सर, मेरा अगला सवाल ये है, थानों की बिल्डिंग्स नहीं बन रही हैं और कुछ की बन चुकी हैं, बड़ा अच्छा उनका माहौल हो गया है, मतलब आम नीचे अवाम में तासर ये है कि मतलब जो पुलिस का रवैया थाने में जा अभी तक वो चेंज नहीं हुआ, इसको तब्दीली के लिए आपका क्या सर लाहे अमल है? रवैये जो हमारे हैं वो ऑब्वियसली एक लॉन्ग टर्म चीज़ है, उसके ऊपर हमने अकाउंटेबिलिटी अपनी सख्त कर दी,
ٹھیک ہے. ہم جب اویلیبل ہیں, میں اپنے آفس میں ایک سرٹن ٹائم میں نے 2 گھنٹے رکھ دیے کہ اس میں کوئی بھی کمپلینٹ مجھ سے مل لے. ہم مساجد میں جا رہے ہیں, ہم بالکل. لوگوں کے پاس خود جا رہے ہیں. جو سی ایم کا ڈائریکٹیو تھا کہ آپ لوگوں تک پہنچیں, آپ لوگوں کو یہ میسج دیں تاکہ یہ تاثر ڈسپیل ہو کہ پولیس میں بل بغیر سفارش کے, بغیر رشوت کے, چٹ کے آپ کا جائز کام نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اور یہ رویے کی شکایت, یہ تھانہ کلچر جس کو کہتے ہیں, جس میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں, تو اس کو چینج کرنے کے لیے اس کلچر کے اوپر چیکس اتنے زیادہ رکھتی ہیں کہ اس میں اب کسی بھی شخص کے ساتھ اس کو برے رویے کا شکار ہوتا ہے, اس کی تفتیش کے اندر اسے لگتا ہے کہ میرے ساتھ آئی او کوپریٹ نہیں کر رہا, یا مجھے ناکے پہ چیک کیا گیا تو نامناسب رویہ تھا. 1787 آئی جی کی ہیلپ لائن, جس پہ آپ نے دیکھا ہے کہ کئی دفعہ آئی جی صاحب خود بھی سنتے ہیں لوگوں کی کمپلینٹس. تو وہ اکاؤنٹیبلٹی میکنزم اسٹرانگ ہو گیا, جس کی وجہ سے اب ایسی شکایات, پولیس کی ہائی ہینڈڈنس کی وہ شکایات جو پہلے لوگ کرتے ہی نہیں تھے ڈر کے, اب وہ شکایتیں آ رہی ہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ بھی ایک پازیٹیو چینج ہے کہ اب لوگ دے آر اسپیکنگ اپ اپنے رائٹس کے لیے کہ جی ہاں یہ کام ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے, برا رویہ میرے ساتھ ناکے پہ یا فلاں جگہ پہ یا میری تفتیش کے دوران کیوں اپنایا گیا. تو لوگ اپنے رائٹس, ہم لوگوں کو ایجوکیٹ بھی کر رہے ہیں, انفارم بھی کر رہے ہیں, اور لوگ وہ رائٹ یوز بھی کر رہے ہیں. تو یہ میں اس کو ایک چینج سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے پاس ہائی ہینڈڈنس کی کمپلینٹس آ رہی ہیں تو ان پہ ایکشن بھی لیا جا رہا ہے, وہ لوگوں کا ٹرسٹ بلڈ اپ ہو رہا ہے. اور اگر کوئی ایسی چیز ہو رہی ہے تو اس کے اوپر اگر ایک بندہ ڈسمس ہو جاتا ہے تو اس کی تنخواہ بھی گئی, اس کی فیملی ہے اس کو جس کو اس نے پالنا ہے, پورا بیک اپ پہ ایک سارا سسٹم ہے. تو وہ سارا اس کو ایک دفعہ بریک لگتی ہے تو وہ نیکسٹ ٹائم کے لیے کیئرفل ہو جاتے ہیں. اچھا سر, پنجاب حکومت کا اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ویژن ہے کہ تعلیمی اداروں سے منشیات کو پاک کیا جائے. اس کے لیے کیا حکمت عملی اپلائی گئی ہے, کیونکہ ابھی تک میرے خیال سے یہ نیٹ ورک ٹوٹ نہیں سکا. نارکوٹکس کا نیٹ ورک پہلے ہمیں سمجھنا پڑے گا, نارکوٹکس کہاں کہاں سے آ رہی ہے. انٹرنیشنل بارڈر کراس کر کے سم ہاؤ پہنچ رہی ہے, ہمارے پروونشل بارڈرز کو کراس کر رہی ہے, ہمارے سوشل میڈیا پہ ایزیلی اویلیبل ہے. آپ کو پتہ ہے ایک بڑا سوشل میڈیا کا بڑا پلیٹ فارم ہے, اس پہ مارکیٹ پلیس کے نام سے چیزیں, وہاں پہ بڑی ایزیلی چیزیں اویلیبل ہیں. ٹھیک, اس کے بعد ہمارے جو انٹر پروونشل موومنٹس ہے چیزوں کی, وہ بہت ساری چیک نہیں ہیں. تو صرف اب میں اگر لاہور کی بات کروں تو یس, یہ کرائم کے بعد سیکنڈ بڑی پرائورٹی گورنمنٹ کی یہی ہے کہ نارکوٹکس سے, اور خاص طور پہ کہ ہم اپنی نئی نسل کو کیا دے کے جائیں گے. یہاں ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز تک پہنچ گئی, گلی محلے تک پہنچ گئی, تو جو ہماری یوتھ ہے وہ ہم کس طرح کی یوتھ تیار کر رہے ہیں, اس کے اوپر او سی یو بہت زیادہ کام کر رہی ہے. بالکل ڈیلی بیسس پہ آپریشنل پولیس بھی بہت زیادہ کام کر رہی ہے. اوبیسلی انویسٹیگیشن کا بہت ہی بڑا رول ہے کہ اچھی تفتیش بنتی ہے, اس کے بعد پروسیکیوشن کا رول آ جاتا ہے, پھر جوڈیشری کا رول آ جاتا ہے کہ وہ ان کو سخت سزائیں ہوں گی. لا, گورنمنٹ نے لا بڑے اس میں آپ کو پتا ہے کہ وہ اس میں سزائیں زیادہ ہو گئیں, اسٹرکٹ ہو گئے لاس. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ باقی ساری چیزیں مل کے جب اس میں سزائیں تگڑی ہونا شروع ہو جائیں گی تو ایک ڈیٹرنس بنے گی. باقی جو یہاں پہ آ رہی ہے, بک رہی ہے, اس کے لیے ہم بڑے بڑے نیٹ ورکس ڈیلی بیسس پہ توڑ رہے ہیں, لیکن یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہر جگہ پہ, یہ ڈیولپنگ ملک بھی اس مینج سے لڑ رہے ہیں. ہم زیرو کرنے کی بات تو ہم شاید کرنا ایک وہ بہت بڑا خواب ہے, لیکن ہم اس میں بڑے نیٹ ورکس یا اس کی اویلیبلٹی بہت مشکل ضرور کر سکتے ہیں. اور الحمدللہ اس میں جتنا او سی یو نے, جیسے وہ جارڈن گینگ تھا, 2 گینگ بڑے لمبے چوڑے پکڑے ہیں. اسی طرح ابھی 251 کلو چرس جو آگے سپلائی ہونی تھی مختلف شہروں پہ, ان باکسز کے اوپر شہروں کے نام لکھے ہوئے تھے کہ یہ سیالکوٹ جانی ہے, گجرانوالہ جانی ہے, یہ فلاں جگہ جانی ہے. وہ اس طرح کے ہم آن اینڈ آف وہ ہیومن انٹیلیجنس پہ پکڑ رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں کہ یہ پیڈلرز کے اوپر, بیچنے والوں کے اوپر ضرور کارروائی کی جائے. جو اور ایک اور بڑی چینج جو ہم لائے ہیں وہ یہ کہ وہ جو ڈرگ یوزر ہے, جو سڑک پہ لیٹا ہوا وہ بندہ ہے, اس کو ہم وکٹم تصور کر رہے ہیں, اس کے اوپر پرچے دینے کی ضرورت نہیں, وہ تو وکٹم ہے سسٹم کا. ٹھیک ہے, اس کو جس طرح ایک زمانے میں شاید یہ ہوتا تھا کہ ان کو پکڑ کے ان کے اوپر سائیکل چلتا رہتا تھا, کارکردگی دکھاتی تھی پولیس. ابھی اس وقت آئی صاحب کی, سی سی پی او صاحب کی بڑی کلیئر ڈائریکشن ہے کہ ہم نے جھوٹی کارروائی نہیں کرنی, ٹھیک پرچے دیں. اگر ڈرگ پیڈلر ہیں بالکل ان کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے, ان کے نیٹ ورکس کو توڑیں. اب قانون بھی یہ کہہ رہا ہے کہ آپ نے بندہ پکڑا, وہ کہاں سے لے کے آیا وہ بھی لکھیں, وہ سی ڈی آرز, وہ بہت سارے کام ایک ڈیٹا میں آ جاتا ہے ان کے.
سر ماضی میں 9C کے جھوٹے پرچے بھی کارکردگی بنانے کے لیے SHO سے دے دیے جاتے تھے. اگر اب تو کوئی ایسا واقعہ ریسنٹلی ہم نے نہیں سنا, لیکن اگر کوئی ایسا واقعہ ہو تو اس کو کیسے مانیٹرنگ, کیسے جانچ پڑتال کرتے ہیں FIR, کیونکہ وہ تو 9 پرچہ دے کے آگے انویسٹیگیشن میں چلا جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اب اگر آپ دیکھیں گے تو ہماری ہر چیز میں کرائم میں ہم کم جا رہے ہیں, پچھلے سال سے بھی کم جا رہے ہیں, اور ہر مہینے ہمارا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ ہم نے پچھلے مہینے جتنا کرائم تھا جو کہ پچھلے سال کے اس مہینے سے کم تھا 30-40%, میں جب آیا تھا اپریل میں 29% ریڈکشن تھی پچھلے سال سے, اب الحمدللہ 46% پہ ہم کھڑے ہیں. تو جس طرح اس میں ہم کمپیٹ کر رہے ہیں تمام ہیڈز میں, POs ہمارے زیادہ پکڑے جا رہے ہیں, باقی تمام چیزیں ہماری امپروو ہو رہی ہیں. ایک چیز کے اندر جو آپ سمجھ لیں سلائٹ سا ڈفرنس آیا, جس میں تھوڑی سی کمی آئی, وہ یہ تھی کہ ہم منشیات کے پرچے جھوٹے نہیں دیں گے, ہرگز نہیں دیں گے. نہیں نہیں سب سے بڑی زیادتی ہے اس میں کسی بھی عام آدمی کے ساتھ کہ دو لوگوں کا آپس میں جھگڑا ہے, ایک کا کوئی پولیس میں یا کہیں پہ کوئی جاننے والا ہے, تو وہ دوسرے کے اوپر لین دین پراپرٹی کا ہے, اس بندے کے اوپر کوئی جعلی پرچہ ہو جائے 9C کا, اس سے بڑی زیادتی, ساری زندگی تباہ ہو جاتی ہے اس بالکل, بندے کی. اس سے بڑی زیادتی پولیس کے اینڈ سے یا ریاست کے سر یہ اینڈ سے ہوتے کسی رہے کے ہیں لیے ماضی نہیں ہو میں, سکتا. بالکل ہوتے رہے. تو ہم نے اس کے اوپر بریک لگا دی کہ بالکل جتنی منشیات برآمد ہوگی وہ ہینڈ اوور ہوگی, نہیں ہوتی. ڈرگ پیڈلرز ہیں, لسٹیں آتی ہیں, ایجنسیوں نے کام کیا ہوتا ہے اس کے اوپر, اسپیشل برانچ اس پہ رپورٹ کرتی ہے کہ فلاں علاقے میں فلاں لوگ یہ کام کر رہے ہیں. اس کے علاوہ اور ادارے ہیں جو رپورٹ کرتے ہیں. آخری سوال ہے میرا کہ جس طرح قبضہ گروپ تھے لاہور میں, ڈالا کلچر تھا, مطلب جس کا اثر و رسوخ ہوتا تھا, قبضے پلاٹوں پہ ہوتے تھے, اس کے لیے کیا لاہور پولیس کی حکمت عملی ہے اس ٹائم؟ قبضے کے حوالے سے بڑی کلیئر پالیسی, میں لاہور آنے سے پہلے لاہور کے بارے میں یہ سنی تھی باتیں کہ یہاں پہ قبضوں کے بڑے ایشوز ہیں, لوگوں کے گھروں میں کرائے کا کہہ کے لوگ گھس جاتے بالکل ہیں, ایسے ہی جعلی ہے. کاغذ تیار کر لیتے ہیں, اور ایسے قبضہ گروپس ہیں. تو وہ جو شروع میں آ کے ایک میسج اور بڑی کلیئر ڈائریکشن سارے اپنے آفیسرز کو بھی دے دی, اور شہریوں کو ایک پالیسی اسٹیٹمنٹ دے دی, مسجد میں بیٹھ کے, ٹی وی چینلز پہ, جہاں پہ کھلی کچہری کی وہاں پہ, ہر جگہ پہ, کہ اگر کوئی قبضہ ہوتا ہے لاہور میں مجھے ذمہ دار ٹھہرائیں, آپ کہیں کہ DIG آپریشن نے کرایا. ٹھیک, میں نے تو یہ کام اگر کرنا نہیں تو کسی اور کو بھی نہیں کرنے دوں گا. میری پولیس ملوث ہوئی, اس کے اوپر ایکشن کر کے آپ کو دکھائیں گے, اس لاہور شہر میں رہنے دیں گے انشاءاللہ. اور کسی شہری نے کیا ہے کسی اور کے ساتھ, وہ جو آرگنائز قبضہ مافیا اور گینگز ہیں ان کو تو بالکل آپریٹ ہم نے نہیں کرے. پچھلے سال سے ہمارا کو 1/3 رہ گئی ہیں ایسی شکایتیں. ہاں, میرے ہوتے ہوئے کوئی قبضہ ہوتا ہے اس کو ریسٹور کرا کے دوں, ٹھیک ہے. اوبیسلی اس چیز کے اندر دستاویزات ہیں, ڈاکیومنٹس ہیں, وہ ساری چیزیں ہیں. بعض لوگوں کا رائٹ فلی حق ہوتا ہے کہ یہ اس جگہ پہ بیٹھیں, لیکن 5 سال سے کوئی اور بندہ بیٹھا ہوا, ایسے کیسز ہم کورٹس کو ریفر کرتے ہیں. بدماشی سے کسی کو کسی جگہ قبضہ نہیں کرنے دیں گے, کورٹ کے آرڈر لے آئیں, جو عدالت کا حکم ہے اس کی تعمیل کریں. تو اس کی وجہ سے یہ ہے الحمدللہ کوئی ایسا آرگنائزڈ قبضہ مافیا یا ان کے لیے میرا بڑا سیریس قسم کا ایک میسج ہے کہ ان کی گنجائش لاہور میں نہیں ہے. یہاں پہ ہوگا کسی شہری کے ساتھ, اس کے ساتھ میں کھڑا ہوں, ٹھیک ہے. اور جس طرح ہم سارے اچھے کاموں کا کریڈٹ لیتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم نے کہا کرائم کم کر دیا, میں کریڈٹ لے رہا ہوں اس کا کہ میری ٹیم نے یہ کام کیا. ہم نے ہر اچھی چیز کا, ہر سکسیس سٹوری کا کریڈٹ لیا, تو ہر ہونے والی کوئی برا کام ہے یا کوئی ایسی چیز ہے جو نہیں ہونی چاہیے تھی, اس کا ڈسکریڈٹ بھی مجھے اون کرنا چاہیے, اور میں کرتا ہوں. اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے. سسٹم میں اوبیسلی خرابیاں ہوں گی, لیکن ایک ہمیں اس عوام کو امید دینی چاہیے کہ ہم کام کر رہے ہیں, آپ ہی کے لیے کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ یہ قبضے والی چیز, نارکوٹکس, کرائم, ان ساری چیزیں ہمارے ریڈار میں ہیں. انشاءاللہ اس میں آپ کو مزید بہتری نظر آئے گی. تھینک یو ویری مچ سر, آپ کا ٹائم دینے کا بہت شکریہ. سر تھینک یو.